इंतजामिया की बेहतरीन हिकमत अमली। फैसलाबाद में मुकीम 119 अफगान मुहाजिरीन रजाकाराना तौर पर पाकिस्तान छोड़ गए। अफगान मुहाजिरीन ने बयान हल्फी थानों में जमा करवाए। सनती शहर में अब भी 245 अफगानियों की मौजूदगी का इम्कान। अफगान मुहाजिरीन की तलाश के लिए पुलिस सरगर्म। झंग में ताजिर बिरादरी और मजहबी जमातों ने हड़ताल की कॉल मुस्तरद कर दी। डीपीओ बिलाल इफ्तिखार कियानी और डिप्टी कमिश्नर अली अकबर भिंडर का शहर भर का दौरा। अफसरान को अलर्ट रहने और शरपसंदों से आहनी हाथों से निमटने की हिदायत। डीपीओ कहते हैं कि पुरतशद्दुद मुजाहिरों, जलाओ घेराव और गैर कानूनी सरगर्मियों की इजाजत नहीं दी जाएगी। चिन्योट के शहरी और ताजिर भी हड़ताल का हिस्सा ना बने। शहर और गिरदोनवाह में मामलाते जिंदगी और कारोबारी सरगर्मियां जारी हो सारी। जिले सदर अंजुमन ताजरान जमील फकरी कहते हैं कि हम पुरम लोग हैं, किसी शरपसंदी का हिस्सा नहीं बनेंगे। सोना मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। कीमत में एक ही रोज 2 बार इजाफा। 15,000 रुपये तोला महंगा। फैसलाबाद की सराफा मार्केट में 24 कैरात सोना 4,75,000 रुपये तोला हो गया। 22 कैरात 1 तोला सोना 4,45,000 रुपये का हो गया। 18 कैरात सोना 4,10,000 रुपये तोला हो गया। घर बनाना भी अब ख्वाब बनने लगा। फैसलाबाद के भट्टा मालिकान की हठधर्मी ईंटों की कीमतों में एक नहीं, 2 नहीं, यकमुश्त 8,000 रुपये का तगड़ा इजाफा। 1,000 ईंट की कीमत 12 से अचानक बढ़ाकर 20,000 रुपये कर दी। बिल्डिंग मटेरियल के कारोबार से वाबस्ता अफराद कहते हैं कि भट्टा मालिकान बारिशों का जवाब बनाकर माल बना रहे हैं। मनशियात से पाक, सेहतमंद और महफूज मुआशरा। पंजाब कंट्रोल ऑफ नारकोटिक सब्सटेंस एक्ट 2024 का मुसव्विदा वज़ीर आला ने मंजूर कर लिया। फैसलाबाद समेत हर जिला तहसील में नारकोटिक्स कंट्रोल थाने बनेंगे। नई काउंटर नारकोटिक्स फोर्स मजीद इख्तियारात तफवीज़ कर दिए गए। मनशियात केसेस की तहकीकात, गिरफ्तारी और छापे फोर्स की जिम्मेदारी होंगे। मखसूस हालात में बगैर वारंट कार्रवाई का इख्तियार भी हासिल होगा। मनशियात से जुड़े मुश्तबा असासे जब्त किए जा सकेंगे। महंगी गैस से तंग इंडस्ट्री मालिकान मैदान में आ गए। हुकूमत पंजाब से कीमतों को एनएफसी के तहत बराबर करने का मुतालिबा कर दिया। कहते हैं लाइन लॉसेस को मुकर्ररा डिस्कोर्स पर डाला जाए और एनर्जी कीमत कम की जाए। फैसलाबाद में ज़िमनी इलेक्शन के मामलात मरहलावार आगे बढ़ने लगे। उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का सिलसिला जारी। इलेक्शन कमीशन ने पीपी 115 और 116 में अपीलें सुनने के लिए अपील ट्रिब्यूनल तश्कील दे दिए। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अहमद नदीम अरशद अपील ट्रिब्यूनल मुकर्रर। रिटर्निंग अफसरान के फैसलों के खिलाफ अपीलों की समाअत करेंगे। आटे की वाफर फराहमी के लिए झंग इंतजामिया और महकमा खुराक के मौसर इकदाम। 1.5 माह के दौरान 1 अरब 20 करोड़ रुपए से जायद मालियत की जखीरा शुदा गंदुम पकड़ी। 1,62,987 मन गंदुम फ्लोर मिल्स के जरिए पिसवाकर सरकारी रेट पर फरोख्त। रोजाना 10 किलो आटे के 6,500, 20 किलो आटे के 3,000 से जायद थैले मार्केट में सप्लाई की जाने लगी। फैसलाबाद में महकमा एक्साइज की लापरवाही कौमी खजाने पर भारी। एक्साइज अमला, होटल मालिकान, वकला, कंसल्टेंट्स और ताजरों समेत मुख्तलिफ कारोबारी अफराद की असेसमेंट ही ना कर सका। प्रोफेशनल टैक्स की मद में 3 करोड़ 45 लाख रुपए का नुकसान। कमालिया और पीर महल में सैलाब से मुतासरा 2 सड़कों की तामीर नौ होगी। कमालिया चीचावतनी रोड की तामीर पर 8 करोड़ रुपए लागत आएगी। पीर महल से अब्दुल हकीम तक सड़क की तामीर पर 5 करोड़ 21 लाख रुपए लागत का तखमीना। महकमा हाईवे ने टेंडर मुकम्मल कर लिया। महकमा बिल्डिंग फैसलाबाद ने टोबा में रेस्क्यू 1122 डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी ऑफिस की तामीराती कामों के टेंडर तलब कर दिए। डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी ऑफिस की तामीर पर 4 करोड़ 30 लाख लागत आएगी। रेस्क्यू 1122 स्टेशन संधेनिया वाली की तामीर पर 1 करोड़ 83 लाख रुपए खर्च होंगे। झंग में डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जफर इकबाल ताड़र का डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूशन दफ्तर का दौरा।
ڈسٹرکٹ پبلک پروسیکیوٹر سجیلا نذیر سے ملاقات، قانونی امور پر تبادلہ خیال اور شجرکاری مہم کا آغاز کیا، دفتر کے احاطے میں پودے لگا کر ماحول دوست اقدامات کو سراہا۔ ایف بی آر کا ملکی معیشت کو دستاویزی شکل دینے کا منصوبہ، محکمہ ریلوے بھی ڈیجیٹلائزیشن کے لیے متحرک، مسافروں کی ٹکٹنگ، ادائیگی اور دیگر مالیاتی امور آن لائن سسٹم، پوائنٹ آف سیل سسٹم کے ذریعے سر انجام دیے جائیں گے۔ محکمہ صحت نے وابدہ ہسپتال فیصل آباد کو لاوارث چھوڑ دیا، ہسپتال میں کروڑوں روپے کی قیمتی مشینری موجود مگر دل اور آنکھوں سمیت 4 اہم امراض کے اسپیشلسٹ ڈاکٹر نایاب، ای سی جی، ایکوکارڈیوگرافی سمیت دل کے دیگر مشینری کارڈیولوجسٹ کی منتظر، بلڈ لیب پیتھولوجسٹ اور ایکس رے لیب کلر ٹوبلر ریڈیولوجسٹ سے محروم، آنکھوں کے چیک اپ کی مشینری ماہر امراض چشم کی منتظر۔ ملاوٹی فیول کی فروخت روک کر فضائی آلودگی روکنے کا مشن، محکمہ تحفظ ماحول نے موبائل فیول ٹیسٹنگ سروس کے لیے ڈائریکٹر جنرل کو خط لکھ دیا، اسموک سیزن کے دوران شہر میں فیول کوالٹی سٹینڈرڈز کی مانیٹرنگ کی جائے گی۔ سابق اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض احمد کی چیف پولیٹیکل ایڈوائزر ٹو سینیٹر ملک علی عوان کے دفتر آمد، کہا این 104 میں ضمنی انتخابات کے لیے نون لیگ مکمل تیار ہے، ملک علی عوان نے راجہ ریاض احمد کی آمد پر شکریہ ادا کیا۔ فیصل آباد میں اب ہوں گے بجلی کی لٹکتی تاروں کے مسائل حل، فیسکو نے شہر بھر میں پرانے پولز کی تبدیلی کا فیصلہ کر لیا، تمام سرکلز کو 1100 پولز کی ایک ماہ میں تبدیلی کا ٹارگٹ دے دیا گیا۔ گورنمنٹ کالج وومن یونیورسٹی فیصل آباد کے سٹاف کی سنی گئی، سینڈیکیٹ کی منظوری کے بعد 353 ملازمین کو مستقل کر دیا گیا، ٹیچنگ اور نان ٹیچنگ سٹاف کی مستقلی کے موقع پر یونیورسٹی میں تقریب، وائس چانسلر ڈاکٹر کنول امین نے فیکلٹی ممبران کے ساتھ مل کر کیک کاٹا۔ تحصیلوں کی سول کورٹس میں خواتین وکلا کے لیے کامن روم اور ڈے کیئر سینٹرز کی تعمیر کا فیصلہ، سول کورٹ جڑانوالہ پر کامن روم ڈے کیئر سینٹر پر 2 کروڑ 68 لاکھ روپے خرچ ہوں گے، کانتیا والا کی سول کورٹس پر 2 کروڑ 64 لاکھ جبکہ سول کورٹ سمندری پر 1 کروڑ 39 لاکھ خرچ کیے جائیں گے۔ اسسٹنٹ کمشنر آف شور کورٹ میں امن کمیٹی کا اجلاس، اے سی شازیہ رحمان اور ڈی ایس پی چوہدری محمد اکرم شریک، نون لیگی رہنما آصف معاویہ اور مولانا زاہد انور کی بھی شرکت، شرکاء کا قیام امن کے لیے مل کر کردار ادا کرنے پر زور۔ ایس ایچ او تھانہ ساندل بار کو عدالتی حکم عدولی مہنگی پڑ گئی، فیصل آباد کی عدالت نے ایس ایچ او کو نااہل قرار دے دیا، ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شیخ اعجاز پرویز کا سی پی او کو مراسلہ، ایس ایچ او تھانہ ساندل بار کے خلاف اندراج مقدمہ کا حکم، کسی بھی تھانے میں ایس ایچ او تعینات نہ کرنے کا بھی حکم دے دیا۔ فیصل آباد سمیت پنجاب بھر کی جیلوں میں قیدی ویڈیو کال سے گریزاں، 72,000 سے زائد قیدیوں کے اہل خانہ سے رابطوں کے لیے آڈیو کالز کو ترجیح، قیدیوں نے صرف 0.70% ویڈیو کالز کا استعمال کیا، سروے میں حقائق سامنے آ گئے۔ فیصل آباد ریجنل ٹریننگ انسٹی ٹیوٹ کی اسکیم کے لیے ترمیم شدہ 20 کروڑ کے فنڈز کی منظوری، کمشنر آفس کی محکمہ بلڈنگ کو اسکیم پر کام مکمل کر کے محکمہ ہیلتھ اینڈ پاپولیشن کو ہینڈ اوور کرنے کی ہدایت، اسکیم بقیہ فنڈز کی عدم دستیابی کی وجہ سے التوا کا شکار تھی۔ محکمہ زراعت لالیہ کے زیر اہتمام نمبردار کنونشن کا اہتمام، ڈپٹی کمشنر چنیور صفی اللہ گوندل، اسسٹنٹ کمشنر لالیہ ڈاکٹر محمد انس سعید، ڈی ڈی ایگریکلچر ڈاکٹر محمد شہباز کی شرکت، نمبردار کو زیادہ گندم اگاؤ مہم سمیت اسموک کنٹرول کے حوالے سے حکومتی اقدامات پر بریفنگ دی گئی۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں خوراک کے عالمی دن کے حوالے سے آگاہی واک، وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ذوالفقار علی اور طلبہ و طالبات نے خصوصی شرکت کی۔ توبہ ٹیک سنگھ کے سلطان فاؤنڈیشن ہائی اسکول میں سائنسی نمائش کا اہتمام، اسموک کے دوران انسانی پھیپھڑوں کی اہمیت کو بھی اجاگر کیا گیا، شرکاء نے ماڈلز میں خاصی دلچسپی کا اظہار کیا۔